ईरान पर बमबारी जल्दी रोक दी जाएगी। ईरानी रहनुमाओं ने बमबारी बंद करने का कहा है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का दावा। अमरीकी टीवी को इंटरव्यू में कहा है कि ईरानी हुकाम के साथ मेरी बराह रास्त बातचीत हुई। ईरान में अमरीकी जंगी तैयारे परवाज कर रहे हैं। ईरान पर हमलों में इसराइल शामिल नहीं। ईरानी ओहदेदार ने अमरीकी सदर के बयान को मुस्तरद कर दिया। कहा कि सदर ट्रंप से कोई राब्ता नहीं हुआ। अमरीकी सदर का बयान जंग से बचने की कोशिश है। ईरान ने अपनाए हुर्मुज़ में जहाज़ों की आमदोरफ्त बंद कर दी। ईरानी आला मुश्तरका फ़ौजी कमान के मुताबिक अपना हुर्मुज़ से गुजरने की कोशिश करने वाले जहाज़ को निशाना बनाया जाएगा। बंदिश के हुक्म में तेल बददार और तिजारती जहाज़ भी शामिल। ईरानी मीडिया के मुताबिक ईरानी पाबंदी की खिलाफ वर्जी पर अपना हुर्मुज़ में 2 जहाज़ों को निशाना बनाया गया। दूसरी तरफ अमरीकी सेंट्रल कमांड के मुताबिक तिजारती जहाज़ आज रात भी अपना हुर्मुज़ में आमदोरफ्त जारी रखे हुए हैं। अपना हुर्मुज़ में किसी भी अमरीकी जंगी जहाज़ पर हमला नहीं किया गया। ताज़रानी इनकलाब ने अपना हुर्मुज़ से जहाज़ गुजरने का अमरीकी दावा झूठ करार दे दिया। अपनाए हुर्मुज़ में अमरीकी फ़ौज और पासदाराने इनकलाब में झड़पें। ईरानी मीडिया के मुताबिक ईरानी मुसल्लह अफ़वाज ने अपना हुर्मुज़ के करीब अमरीकी बहरी जहाज़ों को निशाना बनाया। अमरीकी जहाज़ों पर मिसाइल और ड्रोन हमले किए गए। मगरबी तेहरान, फारस न्यूज़ और बंदर अब्बास में धमाकों की आवाज़ें। मिनाब, तेहरान, शेरेक और कैश में धमाकों की आवाज़ें सुनी गई हैं। ईरानी बंदरगाह कंगान में भी धमाके सुने गए। ईरान का भी अमेरिका पर जवाबी वार। अरबेल में अमेरिका के अड्डों पर मिसाइलों से हमला कर दिया। रेडार सिस्टम को निशाना बनाया गया। ईरान फ़ौज के मुताबिक फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम ने फ़ज़ाई हदूद की खिलाफ वर्जी पर F-16 जंगी त्यारे पर मिसाइल दागा। कार्रवाई के बाद जंगी त्यारा वापस जाने पर मजबूर हो गया। पासदाराने इनकलाब का मिसाइल और ड्रोन ऑपरेशन का पहला मरहला मुकम्मल करने का दावा। अमेरिका के ईरान में मुतअद्दिद अहदाफ पर नए हमले। अमरीकी सेंट्रल कमांड की तस्दीक कहा कि हमले ईरान की बिलाजवाज़ और मुसलसल जारियत के जवाब में किए जा रहे हैं। अमरीकी न्यूज़ वेबसाइट के मुताबिक ईरान में फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम, रेडार और ड्रोन कंट्रोल यूनिट निशाना बनाए गए। इससे पहले अमरीकी सदर और अमरीकी वज़ीर जंग ने कहा था कि अमरीका आज रात ईरान पर बड़ा हमला करेगा। अमरीकी वज़ीर जंग पीट हेगेज़िट ने कहा था कि अमरीका ईरान में अहम तनसीबात पर बमबारी करेगा। ईरान पर हमले शदीद होंगे। ईरान पर हमले अमरीकी फ़ौजी मफादात को आगे बढ़ाएंगे, सफारती पोजीशन को मजबूत करेंगे। अपाची हेलीकॉप्टर के पायलट्स की हालत बेहतर है। अमरीकी सदर ने डील में ताख़ीर होने पर मायूस होकर ईरान पर हमला किया। अमरीकी न्यूज़ वेबसाइट के मुताबिक पस मंज़र में अमरीकी सदर की मायूसी बढ़ रही है। ईरान ने 2 हफ्ते गुजरने पर भी अमरीकी तजावीज़ का जवाब नहीं दिया था। ईरान पर हमले अमरीका का असर बढ़ाने के लिए किए गए। हमलों में जानी नुकसान न होने का ख्याल रखा गया। रिपोर्ट के मुताबिक अमरीकी सदर का मुख्तसर मुद्दत में बड़े हमलों पर भी गौर। धमकियों के जरिए झुकने पर मजबूर नहीं किया जा सकता। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान कहते हैं कि ईरान खतरे के सामने मजबूती से खड़ा रहेगा। ईरान जारियत पर पिसपाई इख्तियार नहीं करेगा। अहम इंफ्रास्ट्रक्चर ईरान अवाम की शारक हैं। बमबारी के जरिए सरेंडर पर मजबूर नहीं किया जा सकता। ईरान जंग नहीं चाहता, ताहम खुद मुख्तारी और कौमी वक़ार पर कोई समझौता कबूल नहीं करेगा। अरब ममालिक को ईरान के खिलाफ मुत्तहिद करने का दुश्मन का मनसूबा नाकाम हो गया। अक़वाम मुत्तहिदा में ईरानी सफ़ीर अमीर सईद ईरान भी कहते हैं कि अमेरिका के साथ पायदार मुआहदा धमकियों, दबाव या ताकत के इस्तेमाल से मुमकिन नहीं। ईरान ने कभी धमकियों के तहत मुज़ाकरात नहीं किए। ईरान कभी दबाव के आगे नहीं झुकेगा। अमेरिका ने ईरान की 9 शख्सियात और इदारों पर पाबंदियाँ आयद कर दी। अमरीकी महकमा ख़जाना के मुताबिक पाबंदियाँ ईरानी वज़ारत दिफा, पासदाराने इनकलाब और ईरानी अफवाज को असला ख़रीदारी में मुआवनत पर आयद की गई हैं। ईरान को हथियारों की फराहमी में मुआवनत करने वाले नेटवर्क्स के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी रखेंगे।
NEC کا بڑا فیصلہ، 3 صوبوں کے ترقیاتی بجٹ میں کٹوتی، 920 ارب روپے کی کمی پر اتفاق۔ پنجاب کا ترقیاتی بجٹ 1450 ارب روپے سے کم کر کے 749 ارب کر دیا گیا۔ سندھ کا ترقیاتی بجٹ 816 سے کم کر کے 706 ارب روپے کر دیا گیا۔ KP کا ترقیاتی بجٹ 564 ارب روپے سے کم کر کے 455 ارب روپے کر دیا گیا۔ صوبوں کا ترقیاتی بجٹ 3138 سے کم کر کے 2218 ارب روپے کر دیا گیا۔ بلوچستان کے ترقیاتی بجٹ میں کٹوتی نہیں ہوگی، قومی اقتصادی کونسل کا فیصلہ۔ بلوچستان کا ترقیاتی بجٹ 308 ارب روپے پر برقرار رہے گا۔ قومی اقتصادی کونسل نے سالانہ ترقیاتی پروگرام کی منظوری دے دی۔ آئندہ مالی سال کے لیے شرح نمو کا ہدف 4% رکھنے کا فیصلہ۔ اوسط مہنگائی 8.2% تک کنٹرول رکھنے کی منظوری۔ آئندہ مالی سال کے لیے قومی ترقیاتی بجٹ کے لیے 3669 ارب روپے مختص کرنے کی بھی منظوری دے دی۔ وفاقی PSDP کے لیے 1000 ارب اور SOEs کے لیے 451 ارب روپے مختص کرنے کی منظوری۔ قومی اقتصادی سروے آج جاری کیا جائے گا۔ میکرو سطح پر ملکی معیشت مستحکم، مشکلات کے باوجود کوشش کی، IMF پروگرام پر عمل پیرا رہی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا قومی اقتصادی کونسل کے اجلاس سے خطاب، کہا خطے کی صورتحال کی وجہ سے تیل کی قیمتیں آسمان سے باتیں کرنے لگیں۔ حکومت نے تیل کی قیمتوں کی مد میں عوام کو 128 ارب روپے کا ریلیف فراہم کیا۔ دفاع کے لیے وسائل کی فراہمی ہماری ترجیح ہے، دہشت گردی کے چیلنجز سے نپٹنے کے لیے وسائل درکار ہیں۔ روزگار کے مواقع، برآمدات، معاشی بہتری ہم سب کی مشترکہ ذمہ داری ہے۔ صوبوں کے ساتھ مزید وسائل پیدا کرنے کے حوالے سے مشاورت ہوئی۔ وزیر اعظم نے بھرپور تعاون فراہم کرنے پر صوبوں کا شکریہ ادا کیا۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت اجلاس میں وزیر اعلیٰ سندھ، وزیر اعلیٰ بلوچستان، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی شرکت۔ وزیر اعلیٰ پنجاب طبیعت ناسازی کے باعث شرکت نہ کر سکیں۔ سینئر وزیر مریم اورنگزیب نے اجلاس میں پنجاب کی نمائندگی کی۔ پنجاب کے سالانہ ترقیاتی پروگرام پر تفصیلی بریفنگ دی۔ ترقیاتی منصوبوں، ترجیحات، آئندہ مالی سال کے اہداف بارے آگاہ کیا۔ پاکستان آرمی ایویشن کا MI-17 ہیلی کاپٹر مظفر آباد کے قریب حادثے کا شکار۔ ہیلی کاپٹر میں سوار تمام اہلکار شہید۔ ISPR کے مطابق ہیلی کاپٹر ٹیک آف کے دوران فنی خرابی کے باعث حادثے کا شکار ہوا۔ ریسکیو ٹیمیں جائے حادثہ پر پہنچ گئیں۔ حادثے کی اصل وجوہات کا تعین کرنے کے لیے تحقیقاتی بورڈ تشکیل۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا حادثے پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار۔ پاک فوج کا سوگوار خاندانوں سے دلی تعزیت اور ہمدردی کا اظہار۔ صدر آصف علی زرداری کا حادثے پر گہرے رنج و غم اور افسوس کا اظہار۔ اہلکاروں کی شہادت پر اہل خانہ سے دلی تعزیت و ہمدردی، کہا قوم شہداء کی عظیم قربانی کو خراج عقیدت پیش کرتی ہے۔ وزیر اعظم کا حادثے پر اظہار افسوس، شہداء کو خراج عقیدت، کہا قوم اپنے بہادر سپوتوں کی قربانیوں کا سلام پیش کرتی ہے۔ سیکیورٹی فورسز کی فتنہ الخوارج کے خلاف کامیاب کارروائیاں، بھارتی اسپانسرڈ 26 خوارج ہلاک۔ وزیر اطلاعات عطا تارڑ کا ایکس پر بیان، کہا کہ پاک افغان سرحد پر فتنہ الخوارج کے ماسٹر مائنڈ اور منصوبہ سازوں کی ٹھکانوں کو نشانہ بنایا گیا۔ دہشت گرد کمانڈر علیم خان اور کمانڈر اختر جانی خیل کی ٹریننگ سینٹرز تباہ کیے گئے۔ دہشت گردوں کے ٹھکانوں، تربیتی مراکز، اسلحہ ذخائر کو انتہائی درستگی کے ساتھ نشانہ بنایا گیا۔ کارروائیوں میں 4 اہم اہداف مکمل طور پر تباہ کیے گئے۔ دن بھر شدید گرمی کے بعد جڑواں شہروں میں بارش کا امکان۔ محکمہ موسمیات نے اسلام آباد، راولپنڈی، مری، گردنواں میں بارش کی پیشگوئی کر دی۔ کرک شہر اور مضافات میں تیز ہوائوں کے ساتھ بارش، درجہ حرارت میں کمی سے موسم خوشگوار ہو گیا۔ خیبر پختونخوا میں آج سے طوفانی بارشوں، 11 باری کا امکان۔ PDMA نے الرٹ جاری کر دیا۔ مالاکنڈ، ہزارہ ڈویژن کے بالائی اضلاع میں گرج چمک کے ساتھ بارش متوقع ہے۔ چترال، دیر، سبات، ایبٹ آباد میں بھی شدید بارش اور 11 باری کا امکان۔ لینڈ سلائیڈنگ اور فلیش فلڈنگ کا شدید خطرہ۔ پشاور، مردان، نوشہرہ، کوہاٹ، بنو، DI خان سمیت دیگر اضلاع میں آندھی و بارش کا امکان۔